मसीह में आप सब की सलामती हो। आज खुदा के कलाम में से देखेंगे पहला पतरस उसका 5वां बाब उसकी 7वीं आयत। आज 7वीं आयत पर गौर करेंगे और आज का जो टॉपिक है वो है खुदा हमारी फ़िक्र करता है। आज का टॉपिक है खुदा हमारी फ़िक्र करता है। पहला पतरस 5वां बाब उसकी 7वीं आयत। और अपनी सारी फ़िक्र उसी पे डाल दो क्योंकि उसको तुम्हारी फ़िक्र है। खुदा उनका पाकलाम पढ़ा और सुना हम सबों के लिए बरकत का बायस हो। अभी जो आयत हमने पढ़ी कि खुदावन चाहता है कि हम अपनी सारी फ़िक्र उसको दे दें क्योंकि उसको हमारी फ़िक्र है। हम देखते हैं कि खुदावन जो है वो अपने लोगों से प्यार करता है, अपने लोगों से वो मोहब्बत करता है और वो चाहता है कि उसके लोग उस पर तवक्कल करें, उस पर भरोसा करें और अपनी सारी फ़िक्र उसी को दे दें क्योंकि उसको अपने लोगों की फ़िक्र है। और जब हम अपनी फ़िक्रें खुद उठाते हैं तो फिर हम बीमारियों में मुब्तला होते हैं और बीमारियों का शिकार होते हैं और फिर हम इस तरह से परेशानी में ज़िंदगी बसर करते हैं। लेकिन इससे ये मुराद है कि हम खुदा पर तवक्कल नहीं करते। सबसे पहले हम आदम की मिसाल लेंगे कि खुदा ने जब आदम को पैदा किया तो उसके पैदा करने से पहले खुदा ने उसकी ज़रूरत की हर चीज़ को बनाया। अगर पैदाइश पहला बाब आप पढ़ें, ये पूरा जो चैप्टर है पैदाइश का पहला, तो इसमें बड़ी तरतीब से सारा बयान किया गया है कि खुदा ने पहले दिन रोशनी को बनाया और हम देखते हैं कि रोशनी की खुदा को ज़रूरत नहीं थी बल्कि रोशनी की किसको ज़रूरत थी? इंसान को, आदम को, जिसको खुदा ने बनाया। फिर खुदा ने फ़िज़ा को बनाया यानी आसमान को बनाया, फिर ज़मीन उसकी पैदावार बनाई। चौथे दिन खुदा ने सूरज चाँद सितारे बनाए। 5वें दिन खुदा ने आबी जानवर बनाए और हवाई परिंदे बनाए। छठे दिन खुदा ने जंगली जानवर बनाए और छुपाए बनाए और 7वें दिन खुदा ने फिर इंसान को बनाया। और हम देखते हैं कि सबसे एंड में खुदा ने इंसान को बनाया यानी आदम को। उससे पहले खुदा ने आदम की फ़िक्र की, उसकी ज़रूरत की हर चीज़ को खुदा ने पहले बनाया। जैसे कि हम जिस्मानी मिसाल ले सकते हैं कि जैसे जब एक बच्चा दुनिया में आता है तो उसके जो माँ बाप हैं वो क्या करते हैं, उसके आने से पहले उसकी ज़रूरत की हर चीज़ तैयार करते हैं। तो इसी तरह हमारा जो खुदा बाप है जो हमें पैदा करने वाला है, उसने भी क्या किया, आदम को पैदा करने से पहले उसने आदम की ज़रूरत की हर चीज़ को बनाया। उसके खाने पीने, उसके लिए रोशनी का इंतज़ाम किया, उसके लिए आसमान बनाया, फ़िज़ा को बनाया और फिर खुदा ने जब इंसान को बनाया तो खुदा ने कहा बहुत अच्छा है। तो इस तरह हम देखते हैं कि एक बात और, जब खुदा ने आदम को, हम देखते हैं कि खुदा ने सारे जानवर जो थे वो जोड़ा जोड़ा बनाए लेकिन आदम को खुदा ने अकेला बनाया। लेकिन खुदा को फिर उसकी फ़िक्र थी। खुदा, आदम ने नहीं कहा, खुदा उनको कोई गिला शिकवा किया कि खुदा तूने सबको तो दो दो बनाया तो अब मैं अकेला हूँ। हम देखते बाइबल में देखते हैं कि इस तरह की कोई बात नहीं, खुदा ने खुद उसकी फ़िक्र की और फिर खुदा ने क्या किया, खुदा ने कहा कि आदम का अकेला रहना अच्छा नहीं, तो मैं क्या करूँगा, उसके लिए एक मददगार उसकी मानद बनाऊँगा। ये पैदाइश 2 बाब और उसकी हम देखते हैं उसकी 18वीं आयत में लिखा, खुदा ने कहा कि आदम का अकेला रहना अच्छा नहीं, मैं उसके लिए एक मददगार उसकी मानद बनाऊंगा। तो अब खुदावन ने आदम की फ़िक्र की, उसके लिए साथी बनाया, उसके लिए मददगार बनाया, उसके लिए हेल्पर बनाया कि उसकी, ताकि वो उसको कंपनी दे, उसके वो दोनों साथ रहें। और फिर हम देखते हैं कि खुदा ने जब खुदा ने हवा को बनाया तो फिर आदम बहुत खुश था। और यहाँ पर हम देखते हैं खुदा ने आदम की फ़िक्र की, खुदा अपने लोगों की फ़िक्र करता रहा। बाइबल मुक़द्दस में बहुत सारी आयात हैं, बहुत सारी मिसालें हैं जिनसे हमें पता चलता है कि खुदा अपने लोगों की फ़िक्र करता है। फिर हम देखते हैं लूत की मिसाल, हम देखते हैं अगर ये पैदाइश में देखें, पैदाइश उसका 18वां बाब, और यहाँ पर जब खुदावंद लूत को और उसके ख़ानदान की फ़िक्र करता, सदोम और अमोरा को खुदा तबाह करने वाला था, तो खुदा ने क्या किया, खुदा ने अपने फरिश्ता को भेजा। खुदा ने अपने फरिश्ते को क्यों भेजा? ताकि वो क्या करे,
وہ لوط اور اس کے خاندان کو وہاں سے نکالے، کیونکہ خداوند اس جگہ کو، اس ملک کو، اس شہر کو جہاں پر لوط رہ رہا تھا، خداوند اس کو ہلاک کرنا تھا، اور اس لیے خداوند نے اپنے فرشتوں کو بھیجا، اور انہوں نے کیا کی، حالانکہ لوط نکلنے میں دیر کر رہا تھا، لیکن فرشتوں نے کیا کیا، فرشتوں نے ان کا ہاتھ پکڑا اور ان کو وہاں سے نکالا، اور جلدی کی انہوں نے، فرشتوں نے، تاکہ یہ جلدی نکلے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے ہی وہ وہاں سے نکلے تو کیا ہوا کہ خداوند کی آگ نازل ہوئی۔ تو خداوند کو اپنے بندہ لوط کی فکر تھی۔ اگر اس کی 19واں باب اس کی 15ویں آیت میں دیکھیں، اور جب صبح ہوئی تو فرشتوں نے لوط سے جلدی کرائی اور کہا کہ اٹھ، اپنی بیوی اور اپنی دونوں بیٹیوں کو جو یہاں ہیں لے جا، ایسا نہ ہو کہ تو بھی اس شہر کی بدی میں گرفتار ہو کر ہلاک ہو جائے۔ مگر اس نے دیر لگائی تو ان مردوں نے اس کا اور اس کی بیوی اور اس کی دونوں بیٹیوں کا ہاتھ پکڑا، کیونکہ خداوند کی مہربانی اس پر ہوئی، اور وہ اسے نکال کر شہر سے باہر کر دیا۔ یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند کو اپنے بندہ کی، اس کے خاندان کی کیا تھی، فکر تھی۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جب کبھی ہم بھوکے پیاسے ہوتے ہیں جسمانی طور پر، ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری ایک بدنی، جو ہمارا بدن ہے، بدنی ضروریات ہوتی ہیں، بدن کے لیے ہمیں کچھ چیزیں درکار ہیں۔ مثال کے طور پر سب سے ضروری جو ہے انسان کے لیے وہ خوراک ہے۔ تو خداوند کیا کرتا ہے، خداوند اپنے لوگوں کی فکر کرتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ایلیا کے دنوں میں جب کال تھا، قحط تھا، تو خدا کو اپنے بندہ کی کیا تھی، فکر ہوئی، اور خداوند نے کووں کو حکم دیا کہ کوے کیا کرے، اس کے لیے خوراک مہیا کرے۔ جبکہ اگر ہم دیکھیں تو کوے کبھی خوراک دیتے نہیں ہیں، بلکہ وہ چھیننے والے ہیں۔ لیکن یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر خداوند کو اپنے بندہ کی، ایلیا کی فکر تھی، اور خدا نے کووں کو حکم دیا کہ وہ ایلیا کو خوراک مہیا کریں، اور خوراک میں کیا تھا، روزانہ جو کوے تھے وہ گوشت اور روٹی ایلیا کے لیے لاتے تھے، اور ایلیا کو فکر نہیں، وہ آرام سے سویا ہوتا ہے، اور اس کے سرہانے کیا پڑا ہوتا ہے، اس کا کھانا پڑا ہوتا ہے۔ تو خداوند خوش ہوتا ہے جب اس کے بیٹے بیٹیاں اس پر توکل کرتے ہیں۔ اس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ بنی اسرائیل کے لیے خدا نے بہت بڑے بڑے کام کیے۔ ہم دیکھتے ہیں خروج میں اس بڑی ڈیٹیل بیان کی گئی، کس طرح خداوند نے اپنے زور بازو سے ان کو نکالا، ان کے لیے بڑے بڑی کرامات دکھائیں، مصریوں کے پیلوٹوں کو مارا، لیکن بنی اسرائیل کا ایک پیلوٹا، حتیٰ کہ ان کے جانور کا بھی پیلوٹا ہلاک نہیں کیا۔ یہ بھی ان کے لیے ایک بڑی، خدا نے ان کے لیے قدرت دکھائی تھی۔ تو موسیٰ کے ذریعے خدا نے بڑے بڑے معجزات دکھائے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ان پر جب بھی تھوڑی سی کوئی مشکل آتی تھی، پریشانی آتی تھی، تو وہ کیا کرتے تھے، وہ بڑبڑانا شروع کر دیتے تھے، وہ خدا سے گلے شکوے کرتے تھے، اور وہ کیا کہتے تھے کہ ہم مصر میں ہی اچھے تھے، حالانکہ مصر میں وہ اچھے نہیں تھے۔ وہ کہتے کہ مصر میں ہم ہانڈیوں کے پاس بیٹھ کر کیا کرتے تھے، گوشت کھایا کرتے تھے، لیکن اگر ہم کلام مقدس کو پڑھنے والے ہیں تو ہم جانتے ہیں کہ ان پر اس قدر ظلم ہو رہا تھا کہ ان کا رونا جو تھا وہ خدا تک پہنچا، اور خدا نے جب ان کا رونا دیکھا، پھر خدا کو ان کی فکر ہوئی، خدا نے پھر اپنے بندہ موسیٰ کو بھیجا، اور پھر موسیٰ کے ذریعے خدا نے بڑے بڑے معجزات دکھائے، لیکن اس کے باوجود جو بنی اسرائیل کے لوگ تھے وہ کیا ہو جاتے تھے، وہ بھول جاتے تھے خدا کے معجزات کو، خدا کی مہربانی کو، خدا کی محبت کو، خدا کے پیار کو بھول جاتے تھے، اور خدا سے گلے شکوے کرتے تھے۔ ایسے ہی اگر آج دیکھا جائے، ہم مسیحی لوگ جو ہیں، ہم بھی خدا سے بہت گلے شکوے کرتے ہیں، ہم بھی خدا کے اس بڑے فضل کو ناچیز جانتے ہیں، جو خدا نے ہم پر بڑا فضل کیا، کہ خدا نے ہماری فکر کی۔ جب ہم دیکھتے ہیں کہ آدم گناہ میں پڑ گیا تھا، پہلے خدا نے آدم کے لیے فکر کی، اس کے لیے مددگار بنایا، پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جب وہ گناہ میں گر گیا تو خدا نے پھر اس کی فکر کی، خدا نے اس کے لیے چمڑے کے کرتے بنائے۔ تو اس سے مراد یہ تھا کہ خدا نے انسان کی نجات کا انتظام کیا۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جب خدا نے ہمارے لیے اپنا بیٹا ہی دریغ نہیں کیا، تو خدا ہمیں اور چیزیں کیوں نہیں دے گا؟ خداوند دینا چاہتا ہے، لیکن ہم کیا کرتے ہیں، ہم اپنی فکر خدا کو نہیں دیتے، بلکہ ہم خود ہی اپنی فکر اٹھانا چاہتے ہیں، ہم خود ہی ہم چاہتے ہیں کہ ہم اپنے مسائل حل کریں، لیکن خداوند جو ہے وہ قادر مطلق ہے۔ کلام مقدس میں لکھا ہے، پیدائش 18 باب کی 14ویں آیت میں، کہ خدا کے نزدیک کوئی کام مشکل نہیں۔ اور پھر جب خدا خود کہہ رہا ہے ہمیں کہ اپنی ساری فکر مجھے دے دو،
क्योंकि मुझे तुम्हारी फ़िक्र है। तो फिर ज़रूरी है कि हम क्या करें, हम खुदावंद की ज़ात पर भरोसा करें, हम खुदावंद पर तवक्कल करें, खुदावंद पर भरोसा करें, खुदावंद ताकि हमारी फ़िक्र करे। जब वो हमारी फ़िक्र करता है तो वो हमारी ज़रूरियात को क्या करता है, वो पूरा करता है। इसके साथ हम अगर देखें, खुदा ने, यीशु मसीह ने भी अपनी तालीम में बहुत खूबसूरत बात बताई है, सिखाई है हमें कि हमने किस तरह ज़मीन पर ज़िंदगी गुजारनी है। हम देखेंगे मत्ती की अंजील उसका 6वां बाब, मत्ती की अंजील उसका 6वां बाब और उसकी मत्ती की अंजील उसका 6वां बाब यहाँ पर हम देखते हैं उसकी 25वीं आयत में लिखा हुआ है, इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ कि अपनी जान की फ़िक्र ना करना कि हम क्या खाएंगे या क्या पिएंगे, और ना अपने बदन की कि क्या पहनेंगे। क्या जान खुराक से और बदन पोशाक से बढ़कर नहीं। हवा के परिंदों को देखो कि ना बोते हैं, ना काटते, ना कोठरियों में जमा करते हैं, तो भी तुम्हारा आसमानी बाप उनको खिलाता है। क्या तुम उनसे ज़्यादा कदर नहीं रखते? और तुम में ऐसा कौन है जो फ़िक्र करके अपनी उम्र में एक घड़ी भी बढ़ा सके? यानी कि हम फ़िक्र करके ना तो एक लम्हा अपनी ज़िंदगी का काम कर सकते हैं, ना ही हम बढ़ा सकते हैं। और फिर 28वीं आयत में लिखा, पोशाक के लिए क्यों फ़िक्र करते हो? जंगली सोसन के दरख्तों को गौर से देखो कि वो किस तरह बढ़ते हैं। वो ना मेहनत करते ना काटते। तो भी मैं तुमसे कहता हूँ कि सुलेमान भी बावजूद अपनी सारी शान शौकत के उनमें से किसी की मानिद मुलब्बस ना था। पर जब खुदा मैदान की घास को जो आज है और कल तन्नूर में झोंकी जाएगी ऐसी पोशाक पहनाता है, तो आए कम इत्तेकाद तुमको क्यों ना पहनाएगा। अब यहाँ पर खुदा हमें कम इत्तेकादों कह रहा है, क्योंकि वाक़या में अगर हम देखें तो हम क्या हैं, हम कम इत्तेकाद हैं। और फिर खुदा कहता है कि इसलिए फ़िक्रमंद होकर ये ना कहो कि हम क्या खाएंगे या क्या पिएंगे, क्या पहनेंगे, क्योंकि इन सब चीज़ों की तलाश में गैर कौमें रहती हैं। अब खुदा क्या कह रहा है कि ये जो खाना पीना पहनने की फ़िक्र करते हैं, ये किनका काम है? ये गैर कौमों का काम है, क्योंकि खुदावंद अपने बेटे बेटियों के मांगने से पहले ही जानता है कि वो किन चीज़ों के मुहताज है। आगे लिखा हुआ है, और तुम्हारा आसमानी बाप जानता है कि तुम इन सब चीज़ों के क्या हो, मुहताज हो। बल्कि हमने किस चीज़ की फ़िक्र करनी, हमने अगर इसकी 33वीं आयत देखें, बल्कि तुम पहले उसकी बादशाही, उसकी रासबाजी की तलाश करो, तो ये सब चीज़ें भी तुमको मिल जाएंगी। बस कल के लिए फ़िक्र ना करो, क्योंकि कल का दिन अपने लिए आप फ़िक्र कर लेगा। आज के लिए आज ही का दुख काफ़ी है। अब यहाँ पर हम देखते हैं जिस बात के लिए हमें कहा जा रहा है कि हमने उस काम की फ़िक्र करनी है, वो उस काम को हम भूले हुए हैं, उस काम की हम फ़िक्र नहीं करते। लेकिन जिन चीज़ों से हमें मना किया गया कि इन चीज़ों की हमने फ़िक्र नहीं करनी, हम उन्हीं की फ़िक्र करते हैं। हम फ़िक्र करते हम क्या खाएंगे, क्या पिएंगे, क्या पहनेंगे, काम कैसे होगा। लेकिन खुदावंद कहता है कि ये फ़िक्र करना आपका काम नहीं, बल्कि हमारा क्या काम है, हम खुदावंद की रासबाजी, उसकी बादशाही की तलाश करें। अब रासबाजी कौन है? यीशु मसीह है। रासबाजी यीशु मसीह है। यीशु मसीह को हमने तलाश करना है, यीशु मसीह की हजूरी में ठहरना है, यीशु मसीह को ढूंढना है। अगर आज तक हमारी मुलाकात यीशु मसीह से नहीं हुई तो हमने यीशु को ढूंढना है। उसने हमारे लिए जान दी, उसने हमारे लिए लानती मौत बर्दाश्त की, और उसकी बादशाही की तलाश हमने करनी। खुदा ने जो हमारे लिए बादशाही तैयार की है, हमने उसकी क्या करनी है, उसकी तलाश करनी है, उसके लिए तैयारी करनी है। लेकिन हम इन चीज़ों की फ़िक्र में नहीं है, क्योंकि ये इब्लीस ने हमारे जहन से बिल्कुल निकाला हुआ है इन दो चीज़ों को। और इब्लीस ने हमारे जहन में क्या चीज़ें डाली हुई हैं, क्या खाना है, क्या पीना है, क्या पहनना है, सब ये तीन चीज़ों के गिर्द इंसान घूमता रहता है, और अपने खालक, अपने खुदावंद को, जिसने उसको पैदा किया, किस मकसद के लिए बनाया, उस मकसद को भी भूले हुए हैं। और इब्लीस चाहता है कि सिर्फ ये इसी के चौगिर्द घूमते रहें, और ये अपने खुदा को भी भूले रहें और अपने खुदा के पास ना आए, ताकि वो इन्हें सरफराज ना करे, इन्हें बरकत ना दे। तो ये इब्लीस की बहुत बड़ी चाल है। और आज मसीहों को ज़रूरत है कि हम कोई गैर कौम के नहीं, बल्कि हम खुदा के बेटे बेटियां हैं, जिसने कलाम मुक़द्दस में लिखा हुआ है, रोमियो में 8वें बाब में, कि खुदावंद कहता है कि जिसने अपना बेटा ही दरेग ना किया, वो तुम्हें और चीज़ें क्यों ना देगा। अगर खुदावंद के कलाम में से हम देखें इस आयत को,
تو یہ ہمارے لیے بہت ضروری ہے۔ ہم بعض دفعہ ہم جو خداوند نے ہمارے لیے مقصد رکھا ہوا ہے، یا جس مقصد کے لیے اس نے ہمیں زندہ رکھا ہوا ہے، ہم اس کو کیا ہے، ہم بھولے ہوئے ہیں۔ لیکن ضروری ہے کہ ہم کیا کریں، ہم خداوند کے اس مقصد کو اپنی زندگیوں میں پورا کریں، اور خداوند چاہتا ہے کہ ہم اس کے جلال کے لیے استعمال ہوں، تو خداوند کی مرضی کو ہم اپنی زندگیوں میں کیا کریں، پورا کریں۔ یہاں پر رومیو اس کا 8واں باب اور اس کی غالباً اس کی یہاں پر لکھا ہوا ہے کہ اس کی 32ویں آیت، جس نے اپنے بیٹے ہی کو دریغ نہ کیا بلکہ ہم سب کی خاطر اسے حوالہ کر دیا، کہ وہ اس کے ساتھ اور سب چیزیں بھی ہمیں کس طرح نہ بخشے گا۔ اب یہاں پر خدا کیا کہہ رہا ہے، خدا کا بندہ پالوس کہہ رہا ہے یسوع مسیح میں خدا کی محبت، کہ جب خدا نے اپنا بیٹا ہی دریغ نہ کیا، جو اس کا اکلوتا بیٹا تھا، جب اس نے وہ ہمیں دے دیا، تو وہ ہمیں اور چیزیں کیوں نہ دے گا۔ اب یہاں پر جو متی کی انجیل میں ہم نے باتیں پڑھی ہیں کہ یسوع مسیح کہہ رہا ہے کہ یہ چیزیں جو آج ہیں اور کل تنور میں جھونکی جائے گی، تو یہ ایسی پوشاک پہناتا ہے تو اے کام اعتقادو تم کو کیوں نہ پہنائے گا۔ تو ہم نے اپنے خدا پر اعتقاد رکھنا، اس پر یقین رکھنا، اس پر توکل کرنا ہے، تاکہ خداوند کیا کرے، ہماری فکر کرے۔ اور بعض دفعہ ہم خداوند کو تھوڑی فکر دیتے ہیں، کچھ فکر ہم خود اپنے لیے رکھ لیتے ہیں، لیکن خداوند چاہتا ہے کہ اپنی ساری فکر مجھے دے دو، کیونکہ مجھے تمہاری فکر ہے۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں اس طرح نینوا شہر کے جو لوگ تھے، صرف یہ نہیں کہ خدا نے صرف بنی اسرائیل کے لیے یا مسیحوں کے لیے نجات کا انتظام نہیں کیا، بلکہ خدا نے ہر انسان کے لیے، جو دنیا میں آ چکا ہے اور جو آنے والا ہے، ہر انسان کے لیے خداوند نے نجات کا انتظام کیا۔ اور خداوند کو فکر ہے آج بھی۔ ہم دیکھتے ہیں کہ نینوا کے لوگ جب وہ بھی بہت زیادہ گناہ میں پڑ گئے تھے، تو خداوند نے اپنے بندہ یونا کو بھیجا کہ وہ کیا کرے، وہاں جا کر وہ منادی کرے۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ یونا چونکہ وہ یہودی تھا، اور جو نینوا کے لوگ تھے وہ غیر قوم والے تھے، وہ غیر یہودی تھے، تو یونا کو یہ تھا کہ شاید ان لوگوں کا میرے ساتھ اچھا برتاؤ نہ ہو، تو اس لیے وہ اپنی جان چھڑانے کے لیے وہ پیسے دے کر ایک جہاز میں بیٹھ جاتا ہے اور اپنے لیے مصیبت مول لے لیتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ آج ہم مسیحی لوگ بھی کیا کرتے ہیں، ہم پیسہ دے کر اپنے لیے مصیبتیں مول لے رہے ہیں، لیکن پھر کیا ہوتا ہے، خداوند اس کو پکڑتا ہے وہاں جہاز میں، اور خداوند کیا کرتا ہے، خداوند اس کے لیے خداوند اس کو پکڑتا ہے، پھر خداوند کا جو ارادہ ہوتا ہے، جو خداوند کا منصوبہ ہوتا ہے، خداوند اس کو کیا کرتا ہے، خداوند اس کو پورا کرتا ہے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ جب ان لوگوں نے خداوند کی جو نینوا کے لوگ تھے، انہوں نے توبہ کی، انہوں نے خداوند پر ایمان لائے، تو خداوند نے ان کی توبہ کو قبول کیا، ان کی خاکساری کو قبول کیا، اور خدا نے اپنا ارادہ بدل لیا۔ خدا جو ان کو ہلاک کرنے والا تھا، پھر خدا نے کہا کہ اب میں ان کو ہلاک نہیں کروں گا۔ اس بات سے بھی جو یونا تھا وہ ناراض ہو گیا کہ اب خدا نے ان کو ہلاک کیوں نہیں کیا، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے پھر ایک کدو کی بیل اگا کے کس طرح یونا کو یہ بات سمجھائی کہ اس نے جو کدو کی بیل تھی اس پر کوئی محنت نہیں کی، لیکن وہ پھر بھی اس کو بڑا غصہ آیا اس چیز پر کہ وہ سوکھ کیوں گئی ہے۔ لیکن خداوند کہتا ہے کہ کیا یہ جو اتنے لوگ ہیں یہاں پر، مجھے کیا ان کا خیال نہیں تھا۔ یہاں پر اگر دیکھیں ہم اس کا 4واں باب یونا، تو یہاں پر لکھا ہوا ہے، اور کیا مجھے لازم نہ تھا، خداوند اس کو کہہ رہا ہے کہ تب خداوند نے فرمایا کہ تجھے اس بیل کا اتنا خیال ہے جس کے لیے نہ تو نے کچھ محنت کی، نہ اسے اگایا، جو ایک ہی رات میں اگی اور ایک ہی رات میں سوکھ گئی، اور کیا مجھے لازم نہ تھا کہ میں اتنے بڑے شہر نینوا کا خیال کروں، جس میں 1,20,000 سے زیادہ ایسے ہیں جو اپنے دہنے اور بائیں ہاتھ میں امتیاز نہیں کر سکتے، اور بے شمار مویشی ہیں۔ تو خداوند کیا کرتا ہے، خداوند سب کی فکر کرتا ہے، چاہے جانور ہو، انسان ہو، خداوند کو سب سے محبت ہے، اور خداوند نہیں چاہتا کہ کوئی بھی انسان کیا ہو، ہلاک ہو۔ اور اس طرح سے پھر جو نینوا کے لوگ تھے، خداوند نے ان کی توبہ کو کیا کیا، قبول کیا۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جب جو تھا داؤد بادشاہ، ہم دیکھتے ہیں کہ جب وہ اپنے ٹارگٹ سے ہٹا ہے، جب وہ بدی کی طرف مائل ہوا ہے،
हम देखते हैं ये दूसरा सैमुअल इसके 11वें बाब में हम देखते हैं कि जब उसने अपने आँखों की ख्वाहिश पर अमल किया था, कि जब उसने हित्ती ओरिया की बीवी को लिया कि वो उसकी बीवी बने और उसको कत्ल भी करवा दिया, तो वहाँ पर खुदावंद अपने बंदा अपने नबी नातन पर उस पर अपना कलाम नाजिल करता है। उसको कहता है कि मेरे बंदा दाऊद के पास जा। उसको खुदावंद को अपने बंदा दाऊद की भी फ़िक्र थी कि वो अपने टारगेट से क्या हो गया है, वो हट गया है, और खुदावंद चाहता था कि वो क्या करे, वो तौबा करे, वो वापस मेरी तरफ आए। और हम देखते हैं कि जब नातन नबी ने उसको दाऊद को कहा कि तूने बड़ा गुनाह किया है, तो दाऊद ने, हम देखते हैं कि दाऊद फ़ौरन तौबा करता है और खुदावंद उसकी तौबा को कबूल करता है। लेकिन इसकी खुदावंद उसको सज़ा भी देता है। जो बेटा उसका पैदा होता है खुदावंद उसे वापस ले लेता है। तो इससे मतलब ये है कि अगर हम खुदावंद से प्यार करेंगे, अगर हम खुदावंद पर तवक्कल करेंगे, तो खुदावंद क्या करता है, फिर वो हमारी फ़िक्र करता है। वो फ़िक्र करके फिर हमें बढ़ाता है, हमें सरफराज करता है, हमें बरकत देता है। आज जो हमने खुदावंद के कलाम में से सीखा कि किस तरह खुदा ने आदम की फ़िक्र की, सबसे पहले हम देखते हैं। और फिर खुदा आप जैसे देखते हैं तरतीब से बाइबल को पढ़े, खुदा ने बाप इब्राहिम की फ़िक्र की, इसहाक की फ़िक्र की, याकूब की फ़िक्र की। और फिर हम देखते हैं कि खुदा ने लूत की फ़िक्र की। जब खुदा उस मुल्क को, सदोम और अमोरा को तबाह करने वाला था, तो खुदावंद को लूत याद था और खुदावंद ने उसके लिए अपने फरिश्तों को भेजा। फिर हम देखते हैं खुदावंद ने बनी इसराइल की फ़िक्र की। जब वो दुख में थे, मुसीबत में थे, उन पर तशद्दुद हो रहा था, उन पर जुल्म हो रहा था, तो खुदावंद ने अपने बंदा मूसा को भेजा कि वो क्या करे, उनको उस मुल्क मिस्र से वो निकाल ले। फिर हम देखते हैं कि खुदावंद किस तौर से अपने लोगों की फ़िक्र करता रहा। और फिर हम देखते हैं कि खुदावंद ने एलिया की फ़िक्र की जब वो कहत के दिनों में था। फिर जो सारपत की बेवा थी, हम देखते हैं खुदावंद उसकी फ़िक्र करता है। जो लोग भी खुदावंद पर तवक्कल करते थे, खुदावंद पर भरोसा करते थे, उसके नबियों पर यकीन रखते थे, खुदावंद क्या करता था, जो अपनी फ़िक्रें उसको दे देते थे, खुदावंद उनकी फ़िक्र करता था। फिर हम देखते हैं कि खुदावंद ने पतरस की फ़िक्र की, खुदावंद शागिर्दों की फ़िक्र करता रहा। जब वो कश्ती में थे, सब सो रहे थे। अगर इस हवाला को देख लें हम, ये मरकस उसका 4 बाब है, मरकस 4 बाब। यहाँ पर हम देखेंगे कि जब वो कश्ती में आ रहे होते हैं, तो कश्ती में बहुत ज़्यादा तूफ़ान आ जाता है। कश्ती में जब तूफ़ान आता है, तो यीशु मसीह क्या कर रहे होते हैं, यीशु मसीह अगर इसकी हम देखें, इसकी 35वीं आयत में यहाँ पर लिखा, उसी दिन जब शाम हुई तो उसने उनसे कहा कि आओ पार चलें। और वो भीड़ को छोड़कर उसे जिस हाल में वो था कश्ती पर साथ ले चले, और उसके साथ और कश्तियाँ भी थीं। तब बड़ी आंधी चली और लहरें कश्ती पर यहाँ तक आई कि कश्ती पानी से भरी जाती थी, और वो खुद पीछे की गद्दी पर सो रहा था। अब यहाँ पर खुदावंद जो था, वो खुदावंद देख रहा था कि ये मुसीबत में इनका इत्काद कितना रहता है। अब वो क्या करते पास, उन्होंने जगा कर कहा कि आए उस्ताद, क्या तुझे फ़िक्र नहीं। अब वो क्या कह रहे हैं, क्योंकि वो भी खुदा के बातों को उनको याद था कि खुदा ने कहा कि मुझे तुम्हारी फ़िक्र है, अपनी सारी फ़िक्र मुझे दे दो। तो अब यहाँ पर वो कह रहे, खुदावंद देख हम मुसीबत में हैं, कश्ती पानी से भर चुकी है, क्या तुझे फ़िक्र नहीं है कि हम हलाक हुए जाते हैं। लेकिन क्या खुदा उनको हलाक होने देता? कभी भी नहीं। लेकिन खुदावन ने फिर क्या किया, खुदा ने उठकर हवा और पानी को डांटा और कहा कि सख्त हो जा, थम जा। बस हवा बंद हो गई और बड़ा अमन हो गया। फिर उनसे कहा कि तुम क्यों डरते हो, क्या तुम अब तक ईमान नहीं रखते? और वो नहाए डर गए और आपस में कहने लगे कि ये कौन है कि हवा और पानी भी क्या करते हैं, इसका हुक्म मानते हैं। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि शागिर्द जो हैं वो यीशु को उठा के कह रहे हैं कि आए उस्ताद, क्या तुझे हमारी फ़िक्र नहीं है? लेकिन हम देखते हैं कि खुदा ने हर जगह, हर आयत में, हर जगह हम देखते हैं कि खुदा अपने लोगों की फ़िक्र करता है। और खुदा खुद फरमाता है अपने लोगों को कि अपनी फ़िक्रें मुझे दे दो। और खुदा मत्ती की अंजील में हमने देखा यीशु मसीह के मुँह से निकले हुए अल्फाज कि यीशु मसीह कहता है कि तुम ये फ़िक्र ना करो, बल्कि इन फ़िक्रों में गैर कौमें रहती हैं। तुम्हारा आसमानी बाप जानता है तुम इन सब चीज़ों के मोहताज हो। आज जिस चीज़ की हमने फ़िक्र करनी है वो क्या है? वो ये है कि हमने खुदा की रास्तबाजी की,
اس کی بادشاہی کی فکر کرنی ہے کہ کہیں ہم اس کی بادشاہی سے رہ نہ جائیں، کہیں ہم اپنے خدا سے ملے بغیر ہی دنیا سے چلے نہ جائیں، ایسا نہ ہو کہ پھر ہمیں وہاں پر کوئی توبہ کا موقع نہیں ملے گا۔ تو ضروری ہے کہ آج جس فکر کے لیے خدا نے ہمیں کہا ہے ہم اس چیز کی فکر کریں، اور جن چیزوں سے فکر کرنے کے لیے منع کیا گیا ہے ہم ان کی فکر نہ کریں، کیونکہ یہ ابلیس کی چال ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ یہ ان فکروں میں رہیں، بس کیا کھائیں گے، کیا پئیں گے، کیا پہنیں گے۔ اور اگر دیکھا جائے تو آج مسیحی قوم زیادہ ان فکروں میں ہے، حالانکہ خدا نے کہا تھا کہ غیر قومیں اس فکر میں ہیں، لیکن اگر آج دیکھا جائے تو مسیحی قوم اس فکر میں ہے، الجھی ہوئی ہے۔ وہ خدا کو بھول چکے ہیں، خدا کے گھر کو بھول چکے ہیں، خدا کی عبادت کو بھول چکے ہیں، خدا کے حکموں کو بھول چکے ہیں۔ صرف ان کو ایک ہی کام یاد ہے، وہ یہ ہے کہ ہم نے کیسے کھانا ہے، ہم نے کیا پہننا ہے، ہم نے کیا پینا ہے۔ صرف یہ فکریں جو ہیں، یہ باتیں یاد رہ گئی ہیں مسیحوں کو، لیکن ہم خدا کے بھیدوں کو، خدا کے کلام کو، خدا کے حکموں کو، خدا کے قوانین کو ہم بھول چکے ہیں۔ آج ضرورت ہے کہ پھر دوبارہ سے ہم خداوند کے کلام کو اپنی زندگی میں کیا کریں، اپنی زندگیوں کو جانچیں پرکھیں کہ خدا نے ہمیں کہاں رکھا ہے اور ہم کہاں پہ ہیں۔ تو ضروری ہے کہ آج ہم کیا کریں، اپنی فکر خدا کو دے دیں، کیونکہ خداوند چاہتا ہے، اس کی دعوت ہے کہ آئے محنت اٹھانے والوں اور بہت سے دبے ہوئے لوگوں، سب میرے پاس آؤ، میں تم کو آرام دوں گا۔ اگر آرام، اطمینان، سکون لینا چاہتے ہیں تو اپنے مسیحا کے پاس آ جائیں۔ خداوند آپ سب کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے۔